औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कोई सुलेमान टीवी और मैं हूं अहमद ख़ान लगारी। आपसे फिर दरख्वास्त है कि आप इस चैनल को अपने चैनल को कोई सुलेमान टीवी को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर इसको शेयर भी किया करें, इसको लाइक करें ताकि हौसला अफ़ज़ाई हो और आपको नित नई और नई नई मालूमात से आगाही भी मिलती रहे। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता 3 साल बल्कि साढ़े 3 साल से पंजाब हुकूमत में जो बुज़दार हुकूमत कायम है, इसको हम डिस्कस नहीं करते कि वो कैसे बनी कैसे नहीं बनी। लेकिन एक बात तय है कि सबसे ज़्यादा करप्शन के इल्ज़ामात इस गवर्नमेंट पर लगे। जहाँ तक सरदार उस्मान बुज़दार का ताल्लुक़ है तो उनके अज़ीज़ रिश्तेदार अकरबा परवरी में और जो करीबी लोग हैं, जो दोस्त हैं, साथी हैं, सभी इसमें लगे हुए हैं, लूट मार में लगे हुए हैं और लोगों से पैसे वसूल कर रहे हैं। चाहे उसका उस्मान बुज़दार से किसी किस्म का रिश्ता ना भी हो, ताल्लुक़ ना भी हो, लेकिन वो सारे के सारे इस काम में लगे हुए हैं और मासूम लोगों से मुलाज़मतों के नाम पर उनसे करोड़ों रुपए वसूल कर रहे हैं। ये इसको भी अलहदा कर दें कि वो अफ़सरों के तबादले भी करवाते हैं और उनसे माहाना वसूल भी करते हैं, इसको भी आप छोड़ दें। लेकिन ये बात तय है कि इनके ही अपने लोग, अपने ही अज़ीज़ भाई, रिश्तेदार, नज़दीक या दूर के, वो सारे के सारे इस काम में मुलव्वस हैं। जहाँ तक हमारी मालूमात का ताल्लुक़ है, आपको याद होगा कि सरदार उस्मान बुज़दार ने एक सर्कुलर के ज़रिए अपने ही एक भाई को उससे लातल्लुकी का ऐलान किया था और कहा था कि इसको मेरे नाम की वजह से कोई रियायत ना की जाए और इसके साथ कोई ऐसा स्पेशली और ख़ास तौर पे उसके साथ कोई ऐसा सलूक ना किया जाए कि जिसमें उनकी बदनामी हो। लेकिन ये चीज़ हो रही है, अब इस हद तक बढ़ चुकी है कि नाज़रीन कराम, मैं आपको एक वीडियो भी दिखाऊंगा, आपने सब ने शायद देख भी ली हो, कि तौसा शरीफ की एक हेडमिस्ट्रेस जो सिर्फ पढ़ी लिखी नहीं, जिसको हम पढ़ा लिखा कहें, वो हाईली क्वालिफाइड खातून है। उसने अपने एक वीडियो बयान में ये कहा है कि मेरे से चंद बुज़दार साहब के अजीज़ रिश्तेदारों ने नौकरियों के नाम पे पैसे लूटे हैं और करोड़ों रुपए वसूल किए हैं, लेकिन ना तो मुलाजमतें मिली और ना ही उनको पैसे वापस किए, बल्कि उसने अपने जेवर बेच के कुछ लोगों के तो पैसे वापस कर दिए हैं। क्या इसमें किस हद तक सदाकत है, झूठ है, सही है, इसकी तहकीक होनी चाहिए। लेकिन हमारी जो डेरा गाजी खां की इंतज़ामिया है, जिसमें पुलिस के अफसरान शामिल हैं, उन्होंने एक डीपीओ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसमें उस खातून पे इल्ज़ामात लगाए, उसको ही सरगना करार दिया गया कि ये तमाम जो खातून के करीबी लोग हैं, इन्होंने पैसे इकट्ठे किए और ये सारा तमाशा इनका अपना है, खातून का ये तमाशा बनाया गया है। उनसे पैसे भी बरामद किए पुलिस ने और उनसे यकीनन और भी कई चीज़ें मिली हैं। हमारी मालूमात के मुताबिक तो उसके पास से, जो जैसे पुलिस बता रही है कि लैपटॉप मिले हैं, उससे नकद रकम भी वसूल की गई है। लेकिन चंद ज़राए ये भी बताते हैं कि इस खातून के मुल्तान में बहुत बड़ा एक घर है, बड़ी महंगी रिहाइश भी है और लिये में इसकी ज़रूरी ज़मीनें भी हैं और अच्छी गाड़ी पे भी ये सफ़र करती है। ये तो एक मालूमात हैं, क्या सही है या क्या गलत है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर ख़ातून कसूरवार है तो ज़रूर उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। अगर सिर्फ़ ख़ातून को एक निशाना बनाया जा रहा है, चूँकि उनके साथ यकीनन कुछ लोग मिले हुए हैं, जो बुज़दार कबीले के लोग हैं, जो उनके रिश्तेदार हैं, दूर के नज़दीक के, वो अगर साथ मिले हुए हैं तो सबके सबको पकड़ा जाना चाहिए। इससे पहले कि ये चीज़ें बहुत आम हो जाएँ, आम तो हो चुकी हैं। मैं नहीं समझता कि इससे पहले कोई कमी रह गई है, सारे इसी काम में लगे हुए हैं। लेकिन इसका अगर हमारा मुतालबा ये हो जाए
کہ سپریم کورٹ اس ویڈیو کا، خاتون کی ویڈیو کا نوٹس لے، اور جیسے کہ اکثر معاملات پہ وہ یعنی سوموٹو نوٹس لے لیا کرتی ہے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ، تو اگر یہ اس کا نوٹس لے لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ناانصافی نہیں ہوگی۔ اگر خاتون نے ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، اور اس کے ساتھ اس نے لوگوں کے سے پیسے بٹورے ہیں نوکریوں کے نام پہ، تو اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اور اگر اس کو یعنی سامنے لا کے اس کو اپنا ایک ہتھیار بنا کے اس کے بھائیوں اور رشتہ داروں نے یہ سارا کچھ کیا ہے، تو بھی یہ چیز سامنے آنی چاہیے۔ میرا حکام سے مطالبہ ہے کہ خاتون کی اس ویڈیو کو اس طرح نہ جانے دیں، بلکہ اس کا اور پولیس کی رپورٹ اور پولیس کی پریس کانفرنس کو بھی اس طرح نہ لیں کہ وہی سچ کہہ رہے ہیں اور سب کچھ وہی ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ خاتون کی بات کا بھی نوٹس لیا جانا چاہیے کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، اس کی بات کو سنیں۔ اگر ہمارے ادارے نہیں سنتے تو کم از کم سپریم کورٹ کو از خود نوٹس لے کے اس تک پہنچنا چاہیے، تہ تک پہنچنا چاہیے۔ 3.5 سال سے یہ انتہائی بدنامی کا باعث بن رہا ہے۔ وہ کرتے ہیں نہیں کرتے، لیکن لوگوں نے یہ تماشا بنایا ہوا ہے۔ وہ ملازمتوں کے نام پہ، تبادلوں کے نام پہ، اور اس کے بعد کئی افسران سے ان کے رابطے بھی ہوتے ہیں، ان سے پیسے بھی وصول کرتے ہیں، اور یہ سارا کام جاری ہے۔ لیکن آخر میں پھر میں آپ سے درخواست کروں گا کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور آپ سے میں اجازت لوں گا، لیکن آپ کو اس خاتون کی پوری بات سنواتے ہیں۔ آپ یہ ویڈیو دیکھیں اور اس کی باتیں سنیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ میں کلثوم ہینا بلدار، سینئر ایڈمنسٹریٹر گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سوکڑ، آج ایک انتہائی اہم ایشو کی طرف توجہ دلانا چاہتی ہوں، بلکہ میں اس بات کو ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں کہ میں اس وقت کتنی کریٹیکل سچویشن سے گزر رہی ہوں۔ میری عزت، جان، مال، میرے بچے، میری فیملی کی جان کس قدر خطرے میں ہے۔ میں بہت زیادہ ہراسمنٹ کا شکار ہوں اس ٹائم۔ یہ اس طرح کی سٹوری ہے کہ تقریباً 13 کروڑ 34 لاکھ روپے کی رقم ہم سے لی گئی ہے، جو سی ایم صاحب کے قریبی خاندان کے معزز لوگوں نے ہم سے ہراسمنٹ کر کے، بدتمیزیاں کر کے، جھوٹ بول کر، جعلی آرڈرز، فیک آرڈرز، روز کی نئی دھمکیاں، بچوں کو اغوا کرنے کی دھمکیاں، بدتمیزی اور پتہ نہیں کیا کیا اس سلسلے میں کر کے اپنی خاندان کی عزت کو برباد کر کے، ہمیں ہر طرح کی وہ کر کے، جس میں یہ قیوم بلدار صاحب ہیں، سی ایم کے قریبی بڑے ہیں، جن کا میں بعد میں نام لے لوں گی آپ کے سامنے، اور صلاح الدین بھی اس میں شامل ہے، ایک کوئی نیاز بلدار صاحب ہیں۔ ان لوگوں نے زچ ذلیل کر کے لوگوں کی، غریب لوگوں کی پیمنٹس ہم سے وصول کی ہیں، جس کی نہ تو ابھی تک ہمیں ریکوری ہوئی ہے اور نہ ہی ان کے آرڈرز وصول ہوئے ہیں۔ میں خود ایک بلدار فیملی سے تعلق رکھتی ہوں۔ ان لوگوں نے یہ قوم کی بیٹی کو جس طرح سے مس یوز کر کے ہمیں اس سٹیج پر لا کھڑا کیا ہے کہ ہم ذلیل و خوار ہو کر، زچ ہو کر، میں لاہور سے آج واپس آئی ہوں، ابھی اس دفتر میں موجود ہوں۔ میں نے اپنی جو یونینز ہیں، اپنی ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں، ان سے بھی کانٹیکٹ کیا ہے۔ وہ انشاءاللہ، اور اس دفتر کے تھرو سے میں میسج دینا چاہتی ہوں وزیر اعلیٰ صاحب کو، وزیر اعظم صاحب کو، اپنی پاک فوج کو، خدارا ہمیں اس ظلم سے نجات دلائیں۔ ہم متاثرین کا کیا جواب دیں؟ کہاں جائیں ہم؟ اتنی ہیوی اماؤنٹس ہم کہاں سے دیں؟ میں اپنی جیولری تک بیچ کے لوگوں کو ابھی تک تو دے چکی ہوں، مزید مجھ میں نہ ہمت ہے، نہ سکت ہے، نہ ہمارے پاس کچھ اب بچا ہے۔ خدارا اس ظلم سے نجات دلائی جائے۔ ہم بہت پریشان ہیں، میں بہت زچ ہو چکی ہوں، اس میں اور بھی ہیں ان کے کوئی قریبی۔ یہ کس طرح کا ہم نے تو خوشیاں منائی تھیں کہ یہ ہمارے علاقے کے جو ہے نا سی ایم صاحب بنے ہیں۔ میں صحیح بات کہہ رہی ہوں، میں اس وقت جی سی یونیورسٹی میں تھی، میں نے لوگوں کو کھانا کھلایا تھا کہ ہمارے بلدار صاحب وزیر اعلیٰ